CSO में झूठ बोलकर लिखा और ये कहा कि पंजाब के तालीमी इदारों को बंद कर दिया जाए, और इन्होंने हमारे साथ झूठ बोला। हैरत है कि वो कौम है तालीम में पीछे, जिस कौम का आगाज़ ही इकरा से हुआ था। वो कौम, वो उम्मत जो तालीम के बलबूते पे पहुंची, जिसका मकसद ही इंसानियत को जहालत के अंधेरों से निकाल कर इल्म की रोशनी में लाना था, उसी कौम पे आज तालीम की बंदिश लगाई गई है। हम हुकूमत वक्त से पुरजोर मुतालबा करते हैं कि इस तालीम के मुक़द्दस फरीज़े को आम किया जाए, ना कि इसको रोका जाए। भले तादाद में कम थे मगर मक्तल में आए हैं। बगावत करने वालों को किसी का डर नहीं होगा। हमें तकदीर के कूज़ों को हाथों से बनाना है। हमें तो कीरे आदम का नया मुजदा सुनाना है। मुअर्रिख़ जब नई तारीख़ का पैगाम लिखेगा, हमें उन्वां बनाएगा, हमारा नाम लिखेगा। मैं समझती हूँ कि ये जो एक आज जो एहतजाजी रैली है स्कूलों की बहाली के लिए, ये बहुत बड़ी तहरीक है। और तमाम जो यहाँ पे जो हमारे ओहदेदार हैं, हमारी प्राइवेट स्कूल्स हैं, उनके मालिकान हैं, प्रिंसिपल्स हैं, बच्चे हैं, टीचर्स हैं, हम समझते हैं कि ये जो टीचर्स हमारे साथ जो एक ज़्यादती हो रही है, ये बहुत बड़ी ज़्यादती है। और तालीमी अदारों की जो बंदिश है उसको अब ख़त्म करना चाहिए। तमाम अदारे, तमाम जगह खुली हुई हैं, लेकिन तमीनी जो निज़ाम है वो सारा बिल्कुल कंप्लीट क्लोज़ होके रह गया है। तो हम समझते हैं कि ये जो आज की तहरीक है, ये आने वाले दिनों में तमाम ज़िलों में फैलेगी। बता देना चाहता हूँ, ये एहतजाज करना हमें किसने सिखाया? हमारे वज़ीर आज़म साहब ने। उन्होंने कहा था कि आप पूरे में एहतजाज कर सकते हैं, तो आइए फिर मजा लें। मैं अभी हमारे एक भाई ने यहाँ पे एक तकरीर करके बताया, तो हम समझते हैं कि पार्टी की तमाम जमातें हैं, इंशाल्लाह आने वाले दिनों में हम उनको भी एक मैसेज देंगे कि आप वो जो मैसेज है उसको आप कन्वे करें, और सारे जो तमाम जमातें हैं, उनके लीडरान हैं, वो भी बाहर निकलें और इस अपनी तहरीक में तालीमी निज़ाम की जो बंदिश है इसको भी शामिल करें। आपको याद होगा कि नागासाकी और हिरोशिमा के ऊपर जब हमला हुआ, एटमी हमला, तो जापान में सबसे पहले जिस इदारे ने काम शुरू किया वो तालीम था। लेकिन अफसोस की बात है कि पाकिस्तान के अंदर सब कुछ ख़त्म होने के बाद भी तालीम ही को सबसे बाद में खोला गया और बार बार बंद किया जा रहा है। ये सिर्फ हमारा मुआशी कत्ल ही नहीं, ये कौम का कत्ल भी है। और मैं यहाँ एक शेर कहूँगा कि उसको छुट्टी ना मिली जिसने सबक याद किया, जिन्होंने सबसे ज़्यादा SOPs फॉलो किए, आज उन्हीं को निशाना बनाया जा रहा है। और ये सियासी कोरोना अब अपनी सियासत बचाने के लिए कोशिश तो करते हैं, लेकिन हमें कुर्बानी का बकरा ना बनाया जाए। इस कौम को अपने ज़ाती मकासद के लिए इस्तेमाल करना छोड़ दें, बल्कि कोई होश के नाखून ले और हमें यूँ सड़कों पर आने पर मजबूर मत करें, क्योंकि हमें हक लेने का तरीका इमरान खान साहब सिर्फ आप ही ने सिखाया है। गवर्नमेंट से ये मुतालबा करते हैं कि तालीमी इदारों को खोला जाए, क्योंकि जहाँ पर सिर्फ कोरोना के हवाले से SOPs पर अमल दरामद हो रहा है वो सिर्फ तालीमी इदारे हैं। गवर्नमेंट ने सिर्फ तालीमी इदारों को बंद करके ना सिर्फ इस आवाम को, तालिब इल्मों को जहालत की तरफ धकेला है, बल्कि तालीमी इदारों के उस्तादा के ख़िलाफ़ बहुत बड़ा जुल्म किया है। तो हम इसके ख़िलाफ़ एहतजाज करते हैं और गवर्नमेंट से मुतालबा करते हैं कि जहाँ पे तमाम कारोबार, शादी हाउस, मदरसा खुले हुए हैं, तो हमारे तालीमी इदारों को भी खोला जाए। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। अली रज़ा खान, वाइस प्रेसिडेंट शखूपुरा प्राइवेट एकेडमी एसोसिएशन। सर, इस दिन के हवाले से बड़ा क्लियर मैसेज है हमारा कि UNO ने रिसेंटली रिपोर्ट दी है कि 4 करोड़ पाकिस्तान में तलबा तालीम से महरूम है। यानी कि हम अपनी एजुकेशन डिपार्टमेंट में जो हमारा लिटरेसी रेट है वो बहुत नीचे जा रहा है। उसके बावजूद अगर हम SOPs को फॉलो करते हैं, हम ये जो पैगम्बरों का प्रोफेशन है हमारा, जिसके लिए हम एक अच्छी एफर्ट कर रहे हैं, हम अपनी नेशन बना रहे हैं, वो नेशन जो ना तो जंग के दिनों में तालीमी इदारे बंद करने के लिए बात बनती है, हम उस काम के लिए निकल रहे हैं। और हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब ने खुद ये इकरार किया है कि सिर्फ जो SOPs फॉलो हो रहे हैं वो इंस्टीट्यूशंस में हो रहे हैं। अगर उसके बाद भी हम लोगों को ऐसे बंदिश करनी है, तो इतने प्राइवेट एसोसिएशन के टीचर्स हैं, उनका रोज़गार, फिर बच्चों का फ्यूचर जो सबसे ज़रूरी है, तो हम अपनी नेशन को बहुत पीछे की तरफ लेके जा रहे हैं। तो गवर्नमेंट से, जितनी भी मिनिस्टर से, प्राइम मिनिस्टर साहब खुद बहुत इन चीज़ों को समझते हैं। वो जानते हैं कि एजुकेशन सिस्टम हमारे कंट्री में बहुत कमज़ोर है। अगर उसे स्ट्रॉन्ग करना है तो इस प्रोफेशन को काइंडली
ہماری خدارہ ریکویسٹ ہے کہ اس سسٹم کو چلنے دیں اور اس پہ پابندیاں نہ لگائیں. شکریہ. ایک بات پوچھنا چاہتے ہیں, اسی طرح سے اسکولوں کو اوپن کریں کیونکہ آج یہاں پر ہمارا کھڑے ہونے کا پروٹیسٹ کرنے کا مقصد یہ ہے کہ تعلیمی اداروں کی بندش کو روکا جائے. اگر باہر سب لوگ کام کر رہے ہیں جہاں پر ایس او پیز کا خیال نہیں رکھا جا رہا, تو پھر تعلیمی ادارے جو سب سے زیادہ اس چیز کو فالو کر رہے تھے ان کو کیوں بند کیا گیا؟ کیا آپ کو نظر نہیں آ رہا کہ باہر بینکوں کے باہر لائنیں لگی ہیں, وہاں پہ لوگ کھڑے ہیں, کیا اندر جب جا رہے ہیں تو ان کو سینیٹائز کیا جا رہا ہے؟ جبکہ اسکولوں میں ایسا کیا جا رہا ہے, اسکولوں میں پراپرلی لوگوں کو سینیٹائز بچوں کو کیا جا رہا ہے. کیا یہ اتصال نہیں ہے لوگوں کے ساتھ؟ کیا یہ ٹیچر کے ساتھ اتصال نہیں ہے؟ اللہ پاک ہم سب کا یہاں پہ جمع ہونا نصیب فرمائے اور حکمرانوں کے ذہنوں میں خوشحالی پیدا کرے اور ہمارے اداروں کو کھول دے تاکہ ہمارے بچے تعلیم حاصل کر سکیں اور ان کا سکون خراب نہیں ہو, ان کے ذہنوں کو تنگ نہ لگے. کہ جنگ بدر میں جب فتح یاب ہونے کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ کفار قیدیوں سے یہ ڈیمانڈ کی کہ آپ کافروں میں جو پڑھے لکھے ہیں ان میں سے 10 وہ مدینے کے بچوں کو پڑھائے لکھائیں گے. یعنی آج سے 1400 سال پہلے بھی اس دور میں بھی تعلیم کی کتنی اہمیت تھی کہ جنگی حالات میں بھی تعلیم کو منقطع نہیں کیا گیا. لیکن آج پاکستان میں کوئی ایسے جنگی حالات نہیں ہیں, سب کچھ نارمل ہے, لیکن ہمارے وزیر تعلیم اور پرائم منسٹر نے پھر بھی تعلیمی اداروں کو بند کر دیا. میری جناب عمران خان صاحب سے ریکویسٹ ہے کہ جلد از جلد تمام تعلیمی اداروں کو کھولا جائے. بہت شکریہ. میں وزیر اعظم عمران خان کو اپنے لیڈر قائد اعظم کا میسیج دینا چاہتی ہوں کہ اگر کسی بھی ملک کی ترقی کو روکنا ہو تو وہاں کی تعلیم کے نظام کو تباہ و برباد کر دیا جائے. اور آج ہمارے ملک میں ایسا ہی ہو رہا ہے, یہاں کے تعلیمی نظام کو برباد کر کے اس ملک پاکستان کی ترقی کو روکا جا رہا ہے. پاکستان نے تو دشمن کے بچوں کو پڑھانا تھا, اب ایسا کیا ہو گیا کہ یہاں پہ ہمیں اپنے ہی بچوں کو پڑھانے نہیں روکا دیا جا رہا. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. واحد ایک اسکول ہی ایسے ادارے تھے جہاں ایس او پیز کے حوالے سے مکمل کیا جا رہا تھا, ایس او پیز کا احترام کیا جا رہا تھا. اس کے علاوہ کوئی ایسا ادارہ نہیں ہے. آپ منڈیوں میں چلے جائیں وہاں لوگوں کا رش ہے, آپ بازاروں میں چلے جائیں وہاں لوگوں کا رش ہے, لیکن اسکول ایک ایسے ادارے تھے جہاں ایس او پیز پر عمل درآمد کیا جا رہا تھا. اس کے باوجود بھی اسکولوں کو بند کرنا کیا معاشی قتل نہیں ہے؟ اساتذوں کا معاشی قتل, بچے جو ہیں گھروں میں بالکل پڑھائی سے دور ہو گئے ہیں, بدتمیز ہوتے جا رہے ہیں اور بہت زیادہ نقصان ہو رہا ہے. تعلیمی لیول پہ ہم بہت زیادہ ڈاؤن ہو رہے ہیں. حالانکہ یونیسیف ادارے نے بھی کہا ہے کہ اسکولوں کو بند نہیں کرنا چاہیے. امریکہ نے بھی کہا ہے کہ اقوام متحدہ ادارہ جو ہے وہ بھی پریشان ہے کہ اداروں کو بند نہیں کیا جانا چاہیے تھا. اداروں کو پتہ نہیں کیوں اسکولوں کو کیوں بند کیا جا رہا ہے. میرا نام ناہید یوسف ہے اور میں لاہور ڈویژن کی وائس پریزیڈنٹ ہوں ویمن ونگ کی. ہمارا ایک ہی مطالبہ ہے حکومت سے کہ ہمارے تعلیمی اداروں کو کھول دیا جائے. اگر حکومت ہمارے تعلیمی ادارے نہیں کھولے گی تو ہم اپوزیشن کے ساتھ مل کے ان کے پی ڈی ایم کے جلسوں میں جا کے بھی عوام سے احتجاج کی اپیل کریں گے اور اس پورے ملک میں ہم احتجاج کریں گے جب تک حکومت ہمارے تعلیمی ادارے نہیں کھولتی اور ہمارے مطالبے نہیں مانتی. آج وقت کے حکمران یہ سن لیں اس بات کو کہ ہم آپ کو اپنے ووٹ کے ذریعے آگے لے کے آئے تھے. جس طرح سے ہمارے ساتھ سوتیلی ماں جیسا سلوک ہو رہا ہے ہم یہ ہرگز برداشت نہیں کریں گے. اور ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ آپ سمجھ لیں ہم اپنے حق ووٹ کا حق محفوظ رکھتے ہیں اور اپنے مطالبات میں ہمارا پہلا مطالبہ یہ کہ ہمارے پرائیویٹ سکولز, ہمارے جو بھی اکیڈمیز ہیں, کالجز ہیں, ان کو کھول دیا جائے جیسے آپ نے مدارس کو کھولا ہے. مجھے ایک بات پہ بڑی تشویش ہے کہ دیکھیں مدارس میں جس طریقے سے آپ کے سامنے جو صورتحال کہ گورنمنٹ نے گھٹنے ٹیکے اور مدارس کی کمیونٹی الحمدللہ اسٹرانگ تھی اور دین کو آگے بڑھانے میں وہ ان لوگوں کا کردار بہت نمایاں ہے. لہٰذا ہمارا کردار بھی پیچھے نہیں ہے اور انشاءاللہ ہم ہر صورت اپنے جو اسکول بندش کے حوالے سے ہم اپنی آواز بلند کرتے رہیں گے. تعلیم کو عزت دو, عزت دو, عزت دو, عزت دو, عزت دو.